ख़वातीन व हज़रात, आज की इस नशिस्त में हम आपको फिर से खुशामदीद कहते हैं। और आज की इस नशिस्त में हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करने वाले हैं वो है यहोवा विटनेस भाइयों की बुनियाद, कि इनके अकायद और इनकी जितनी तालीमात है इनकी बुनियाद क्या थी। इस गुफ्तगू में हमारे साथ आज शामिल है शराज भाई और पास्टर कामरान कैनत साहब फिर से। और हमें जो दूसरी तरफ ज्वाइन करेंगे कुछ हमारे दूसरे भाई हैं, पास्टर अहमद साहब, किशन साहब, सखावत साहब और नदीम भाई, ये भी कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट करेंगे। तो आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। तो शराज भाई, आप ज़रा हमें थोड़ा बुनियादी बातें बताइए कि यहोवा विटनेस की बुनियाद किन अकायद पर और किस चीज़ पर रखी गई है। जी मसीह में आप सबकी सलामती हो, खुदा बरकत है। जोसेफ भाई, जहाँ तक तो ये हवा विटनेस वालों की बात है, ये इनका अकायद और इनकी बुनियाद क्या है। सबसे पहले तो ये मसीहियों को टारगेट करते हैं कि जी आपकी बुनियाद किस पर है, आपकी बुनियाद क्या है। आप कैथलिक पे बुनियाद रखते हैं, यानी कि वही जो इनके इल्जामात हुटिंग करना मसीहियों पर, मसीह को लेकर, तो अपने आप को सच्चा के जी हम सच्चे हैं और आप लोगों की बुनियाद ही गलत है। जबकि देखा जाए खुदा के कलाम में से और ये एक लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, आप प्रोडक्ट क्या है। अच्छा जी, प्रोडक्ट क्या है, यानी कि कहने का मतलब ये है कि आपको कैथलिक वालों ने जो है वो क्रिसमस दिया, कैथलिक वालों ने आपको ईद क़यामत मसीह दी, कैथलिक वालों ने आपको रोजे दिए। मतलब इस तरह की वो तमाम बातें जो ये मसीहियों पर अप्लाई करते हैं कि जी आप ये सब कुछ मानते हो तो आपकी तो बुनियाद कोई नहीं है, क्योंकि इसकी बाइबल मुकद्दस तस्दीक नहीं करती। जबकि इस हर बात के शवाहिद जो है, उसकी बुनियाद जो है, उसकी दलील दलील बाइबल मुकद्दस में मौजूद है। और हम जो यहोवा विटनेस की बुनियाद पर बात करेंगे, अपनी भी बुनियाद साबित करेंगे और इनकी बुनियाद। जबकि हमारा ये दावा होता है कि जी हमारी बुनियाद जो है वो बाइबल मुकद्दस पर है और हमारी बुनियाद का जो मंबा है वो खुदा में यीशु मसीह है। ठीक है, कि हम किताब मुकद्दस जो है, खुदा में यीशु मसीह कहते हैं कि तुम किताब मुकद्दस में ढूंढते हो कि इसमें हमेशा की जिंदगी है, मगर ये वो है जो मेरी बाबत गवाही देती है। हमारी तो बुनियाद मजबूत है और सच्चाई पर कायम है। इन लोगों की बुनियाद क्या है? इनकी अपनी किताब, जिसे पहले हम एक्सपोज कर चुके हैं। ठीक है, ये हवा बिजनेस वालों की, तो इनकी बुनियाद ही नाकस और कमजोर है, कुछ साख्ता बुनियाद। जबकि ये अपनी बुनियाद तक को साबित नहीं कर सकते, अपनी किताब को ये सच्चा साबित नहीं कर सकते, तो ये किस बुनियाद के दावा करते हैं? बुनियाद तो बाइबल मुकद्दस होनी चाहिए, लेकिन बाइबल मुकद्दस भी वो होनी चाहिए जो सच्चाई के साथ हो। तो इनकी किताब ही एक झूठी किताब है। उससे बंदा क्या ये सच्चाई अपनी साबित कर सकते हैं? दूसरी बात, इनका ईमान। दावा जरूर करते हैं कि हम यीशु मसीह को मानते हैं, पर यीशु मसीह को ये मानते ही नहीं है, किसी सूरत में भी नहीं मानते, क्योंकि हर बात में ये मसीह के इनकारी हैं। सबसे पहले मसीह की इलाही ज़ात के इनकारी, अलूहियत के इनकारी, उसके मोजज़ात के मुनकर, उसके जो है जलाल के मुनकर हैं। उसके मुर्दों में से जी उठने से पहले जब वो उनके जिस्म कब्र में रखा गया वो आलम रवा में उतरे, उस बात के भी ये इनकार करते हैं। और उसके बाद जो है ये यीशु मसीह के सलीब के भी मुनकर है कि जी वो सलीब पर नहीं बलि पर मसलूब हुआ। यहाँ तक कि ये अगर बेटे का दावा करे कि जी हम बेटा मानते हैं, तो उस पर भी ये झूठा साबित होते हैं, कि क्योंकि ये यीशु मसीह को खुदा का बेटा नहीं मानते, बल्कि ये इन्होंने जो अपनी बिदत घड़ी हुई है मिकाइल फरिश्ते की, कि जी मुकद्दस मरियम के बातन से जो मिकाइल फरिश्ता पैदा हो गया वो यीशु मसीह है। उस हिसाब से खुदा का कलाम पहला यूहन्ना उसमें लिखा हुआ है कि जो मसीह के मुजस्सम होकर आने का इकरार नहीं करता वो मुखालिफ मसीह है। और ये यीशु मसीह के मुजस्सम होने का इकरार नहीं करते, बल्कि ये कहते हैं कि वो मिकाइल फरिश्ता पैदा हो गया। जब मिकाइल फरिश्ते का ये नाम लेते हैं फिर तो ये मुखालिफ मसीह हो गए, एंटी क्राइस्ट हो गए। जबकि मसीह के मुजस्सम होने का इकरार ही नहीं है इनकी जिंदगी में, तो फिर तो ये बेटे के भी मुनकर और मसीह के भी मुनकर। अगर ये कहें कि जी हम मसीह को मानते हैं, तो वो इनका दावा झूठा है, ये झूठ बोलते हैं। ये सारी इनके अकायद हैं, इनकी बुनियाद है। और एक चीज और मैं बता दूं, यहोवा विटनेस ये नहीं मानते कि मौत जिस्म पर आती है, बल्कि ये कहते हैं कि मौत जो है वो रूह पर आती है। ये रूहों को ही हलाक करने के चले हुए हुए हैं कि रूहों पर मौत आती है। अगर रूहों पर मौत आती है तो फिर अदालत किसकी होनी है?
जिस्मों की होनी है या रूह रूह की होनी है? जी जोसेफ भाई, आप बात करें आगे। जी बहुत शुक्रिया शराज साहब, आपने अपनी इनपुट दी। तो सामाइन के लिए आज हम जो बात करने वाले हैं वो अकायद और इनकी जो बाइबल की ट्रांसलेशन है उस पर और इनके बानी के ऊपर जो है हम बातचीत करेंगे। तो इसके लिए मैं जहमत दूंगा पास्टर कामरान साहब से। कामरान साहब, आप इनकी जब आपने तहकीक की है तो इनकी जो बाइबल ट्रांसलेशन थी उसमें आपने क्या क्या जो मसाइल थे वो पाए हैं, और उस पर हम एक तफसीली वीडियो पहले तो बना चुके हैं, लेकिन फिर भी अगर आप चाहें तो हमारे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए थोड़ा सा आप उनको बताइए ज़रा। जी, थैंक यू सर। पहले तो मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को खुदा यीशु मसीह में सलाम। जिस तरह से शराज भाई ने इनकी बिल्कुल बुनियादी डेप्थ के बारे में बताया कि किस तरीके से ये इनकी आगाज होता है या कौन कौन वो शख्सियात थी जो बुनियाद, और जोसेफ भाई भी इसके बारे में मजीद और हमें गहराई में लेकर जाएंगे। लेकिन ये जो चंद बातें ये कहते हैं, जिन चीजों के बारे में अभी शराज भाई ने पॉइंट आउट किया कि जिन चीजों को ये नहीं मानते, अब उसके बारे में अगर हम देखते हैं तो ये जो बली का अकीदा है, ये बली का अकीदा ये लेते कहाँ से है? तो मेरे ख्याल से ये खुदा यीशु मसीह ने कहा, जैसे मूसा ने बियाबान में बली पर जो है सांप को लटकाया, इसी तरह इब्ने आदम भी ऊंचे पर चढ़ाया जाएगा। तो मैं चाहूंगा अगर जोसेफ भाई ये पुराने ऐहदनामा से अगर इस इबारत को आप ये जरा लगाएं कि ये जो बल्ली पे लटकाए जाने वाला सांप का वाकया है, इसे हम पढ़ सकें वहां से, ताकि मैं चाहूंगा कि मैं इसके बारे में भी कुछ जरूर अपने ख्यालात का इजहार करूं कि इसके बारे में खुदा के कलाम में क्या है कि वो जो चांदी का सांप जो बनाया गया था जब बनी इसराइल ने। तो सर ये जरा अगर आप अब हवाला थोड़ा सा देख कर तो अगर लगाएं। जी सर। तो ये गिनती की किताब उसका 21 बाब और उसकी 8 से 9 आयत। जी जी, ये लगा दें। गिनती की किताब बाब नंबर 21 और 8 से। जी, ये 4 आयत से अगर आप देखेंगे इसको तो ये जी जी सारी होगी। जी। जी, इसको चले मैं 4 आयत से पढ़ता हूँ। यहाँ पर लिखा है, फिर उन्होंने कोहे हूर से रवाना होकर बहरे कुलजम का रास्ता लिया ताकि मुल्के अदूम के बाहर बाहर घूम कर जाएं, लेकिन उन लोगों की जान उस रास्ता से आजज आ गई, और लोग खुदा की और मूसा की शिकायत करके कहने लगे कि तुम क्यों हमको मिस्र से बियाबान में मरने के लिए ले आए? यहाँ तो ना रोटी है ना पानी, और हमारा जी इस निकम्मी खुराक से कराहियत करता है। अब ये उस खुराक की जो खुदावन ने मन बसाया है, जिसे इस्लाम के अंदर मना कहकर भी लिखा गया है, उसको कह रहे हैं निकम्मी खुराक और कराहियत हो रही है। तब खुदावन ने उन लोगों में जलाने वाले सांप भेजे, उन्होंने लोगों को काटा और बहुत से इसराइली मर गए। तब वो लोग मूसा के पास आकर कहने लगे कि हमने गुनाह किया, क्योंकि हमने खुदावंद की और तेरी शिकायत की। सो तू खुदावंद से दुआ कर कि वो इन सांपों को हमसे दूर करे। चुनाचा मूसा ने लोगों के लिए दुआ की। तब खुदावंद ने मूसा से कहा कि एक जलाने वाला सांप बना ले और उसे एक बल्ली पर लटका दे, और जो सांप का डसा हुआ उस पर नजर करेगा वो जीता बचेगा। चुनाचा मूसा ने पीतल का एक सांप बनवा कर उसे बल्ली पर लटका दिया,
اور ایسا ہوا کہ جس جس سانپ کے ڈسے ہوئے آدمی نے اس پیتل کے سانپ پر نگاہ کی، وہ جیتا بچ گیا۔ خدا ان کے پاک کلام کے پڑھے اور سنی جان، خدا ان کی بڑی برکت ہو۔ اچھا، اب یہاں پر ہم غور کریں گے کہ پہلے جو ہے جلانے والے جو سانپ ہے نا، وہ وہاں پہ خداون کی طرف سے ان کے اوپر آئے جب انہوں نے خداون کی حقارت کی ہے، خداون کی نعمت اور برکت کو برایا ہے، بلکہ اسے بڑا نکما کہا ہے، اس کو حقیر کہا ہے، کرائیت کی ہے، تو خداون کی طرف سے آفت آئی ہے۔ اور اب یہ لوگ بھی اور دوسرے کئی ہمارے دیگر مذاہب کے لوگ بھی اس بات کو کہتے ہیں کہ وہاں پر خداون یسوع مسیح نے اپنے آپ کو، وہ اس موسیٰ نے جو بلی پہ لٹکایا گیا سانپ ہے، اس سے مشابہت دی ہے کہ جیسے وہ اونچے پر چڑھایا گیا تھا، ایسے ابن آدم بھی اونچے پر چڑھایا جائے گا۔ تو یہ کیا ہے؟ اب سانپ جو ہے وہ شیطان کی علامت ہے، اور سانپ جو ہے اس کے بارے میں ناپاکی ظاہر کی جاتی ہے کہ وہ شیطان کو اور ناپاکی کو ظاہر کرتا ہے، بالکل۔ تو اب ان کے اندر جو ناپاکی پیدا ہو گئی تھی، جو خداوند کی مخالفت کر کے دنیا کے انسانوں کے اندر ابلیس چاہتا ہے کہ خدا کی نعمتوں، اس کی برکات کی حقارت کر کر جو ہم میں ناپاکی اور مخالفت اور نافرمانی پیدا ہو جاتی ہے، خدا اس کے سبب ہمیں سزا دیتا ہے۔ اور وہ سزا کیا دیتا ہے کہ وہ ہم پہ سے ہاتھ اٹھا لیتا ہے، اور پھر یہ جو سانپ ہے، ڈسنے والے سانپ جو ہے، یعنی دنیا کی جو بیماریاں ہیں، دنیا کی مشکلات جو ہیں، وہ ہم انسانوں کو آ کے گھیر لیتی ہیں۔ لیکن اب وہاں پر ان سے شفا بخشنے کے لیے جو موسیٰ دعا کرتا ہے، تو خداون کی طرف سے اسے جو رہنمائی ملتی ہے کہ وہ پیتل کا ایک سانپ بنا اور اسے بلی پر لٹکا دے۔ اب پیتل جو ہے، آپ یہ دیکھیں، پیتل جو ہے وہ سونے کی مشابہت ہے۔ جیسے سونا بادشاہت کی مشابہت ہے، اسی طرح پیتل کو وہاں پر وہ کوٹ کر جب یہ بناتا ہے اور اسے بلی پر لٹکاتا ہے، تو بنایا کیا گیا؟ پیتل جو ہے بادشاہت کی عکاسی کرتا ہے کہ ایک بادشاہ آئے گا جو ہماری اس نجاست سے، جو کہ ہم نے ابلیس کے بہکاوے میں آ کر اس بادشاہ کی حقارت کی ہے، اس کے سبب میں ہم پر ابلیس نے جو راج کیا ہے نا، اس سے ہمیں رہائی اور آزادی جو ہے وہ ایک بادشاہ دے گا۔ یہ پیتل جو ہے، یہ اس بادشاہ کی علامت کو ظاہر کرتا ہے۔ اور یہ جو سانپ ہے، سانپ ہماری اس تمام نجاست جو ابلیس کی وجہ سے ہم میں پائی گئی، اور ہم نے خدا کی مخالفت، اس کی نافرمانی اور اس کی حقارت کی ہے، یہ سانپ جو ہے وہ اس کو ظاہر کرتا ہے۔ اور بلی، جیسے کہ اونچے پر لٹکایا جانا، انہوں نے بتایا کہ یہ ایک بادشاہ آئے گا جو اونچے پر لٹکایا جائے گا، اور اس شیطان نے، اس ابلیس نے، جو تمام جہان کے لوگوں کو، خواہ اس میں نبی پیغمبر ہو، خواہ اس میں کوئی عام فہم لوگ بھی ہوں، تمام کو اپنے ساتھ اس نجاست میں بہکا کر پھنسا دیا ہے۔ لیکن اس سے آزاد کرنے والا ایک بادشاہ آئے گا جو اس سانپ کی تمام شرارت جس سے وہ انسان پہ غالب آ سکا ہے، اس کو وہ توڑے گا، اس کے سر کو کچلے گا، اور وہ ساری نجاست جو ہم انسانوں میں پائی جاتی ہے وہ اپنے اوپر لے لے گا، اور اس سانپ کا، اس ابلیس کا، اس شیطان کا سر کچل دے گا۔ اور اب آپ جب دیکھتے ہیں کہ خداوند کہہ رہے کہ جو جو اس پر نظر کرے گا، نظر ایکچوئل میں کس میں کرنی ہے؟ وہ بادشاہ پر، اس حاکم پر، اس خداوند پر جس نے یہ سانپ والی تمام نجاست جو ہے اپنے اوپر لے لی ہے، جو تھی ہماری، اس کی وجہ سے ہلاکت ہمارے جسموں پر آنی تھی، لیکن وہ اپنے اوپر اس نے لے کر اس ابلیس کا سارا زور نیست کر دیا ہے، اور اس کو جو ہے اس کے سر کو کچلا ہے۔ تو وہاں پر خداوند یسوع مسیح کوئی ایسی بات نہیں بتا رہے، لیکن کہ ہم انسانوں کو نہیں سمجھ آ رہی کہ پیتل کس چیز کی علامت ہے، سانپ کس چیز کی علامت ہے،
اور बली किस चीज की अलामत है। अब उस चीज को लेते हुए जो है वो बली को मुशाबत, वो जब वहां पर खुदावन यीशु मसीह ने दी है, तो वो कहते हैं जी वो बली, स्ट्रेट बली की बात करते हैं। तो भाई सांप जो था ना, उसके ना तो बाजू होते हैं, ना उसके पैर होते हैं, ना उसका आकार जैसे इंसान का बदन होता है, ना वैसा होता है। तो उसके लिए वो बली ही काफी थी। मकसद ये था कि वो लकड़ी पे लटकाया जाएगा, वो ऊंचे पे लटकाया जाएगा। और जब खुदावन यीशु मसीह को लटकाया जा रहा है, तो वो एक पूरी स्लीब जिसमें हाथ खुले हुए हैं, और वो हाथ खुले हुओं की मुशाबत किस चीज से है कि खुदावंद ने अपनी जिंदगी का, अपने फानी बदन का, जिसमें वो मुजस्सम होकर आया है, फिदिया दिया है। और वो सारी निजात जो दुनिया के तमाम इंसानों की है, उसमें हर नबी पैगंबर भी शामिल है, उन सबको मेरे मसीहा ने अपने ऊपर ले लिया है। और उसने वो बाहें खोल कर उस सारे फिदिये को हमारे लिए दिया है कि आ जाओ, मेरी बाहें खुली हैं, तुम मेरे पास आओ, मैं तुम्हें समेट लूंगा, तुम सबको तुम्हारी निजात से भी और इस अबलीस की हलाकत से भी जो उसकी शरारत और बहकावे के बाइस तुम पर लागू हुई है, मैं उससे तुम्हें रिहाई बख्शूंगा। तो इस बात की इनको समझ नहीं आ रही कि ये जो हाथ खुले हुए जो शो कर रहा है, वो हम सबको समेट रहा है वहां पे, दुनिया के तमाम इंसानों को वो समेट रहा है कि मैं तुम्हें समेट लूंगा और मेरी बाहों में जब आ जाओगे। जैसे मुर्गी जो है अपने बच्चों को अपने परों में छुपा लेती है, इसी तरह खुदावंद हमारी फिक्र रखता है, और उसने हमारे लिए अपनी बाहें खोल रखी हैं ताकि हम उसकी परों के तले, उसके बाहों में, उसके बाजुओं के अंदर आ जाए। क्योंकि जब उसके हाथ का साया हम पर होगा, तो अबलीस कुछ भी नहीं। अब एक और जब मैंने इस बात को देखा, तो मुझे नजर आया, एक शख्स ने कहा कि भाई, जब अबलीस जो है उसका सर कुचला गया है, पैदाइश की किताब में जो खुदा यीशु मसीह ने कहा कि मैं तेरी नस्ल में और औरत की नस्ल में अदावत डालूंगा, तू उसकी एड़ी पर काटेगा और वो तेरे सर को कुचलेगा। तो वो जो सर कुचलने वाला अमल है, वो सलीब पर आके पूरा हो गया, और खुदावन ने कहा कि तमाम हो गया। तो फिर उसके बाद जब खुदावन ने हम सब के लिए, जहान के तमाम इंसानों के लिए फिदिया दे दिया है, जान दे दी है और अबलीस का जोर तोड़ दिया है, तो फिर क्यों आज इंसान अब तक अबलीस के बहकावे में आ रहे हैं, या अबलीस के सताए जाने में उसके बहकावे से गुनाह करते हैं, और गुनाह के वसीले से जो है वो सताए जा रहे हैं बदले तौर पर भी। तो मैंने कहा अब इसको समझने की जरूरत है। यकीनन खुदा ने जो कहा था, खुदावन यीशु मसीह ने पैदाइश में जो कहा था वो पूरा हो गया है, उसको पूरा कर दिया है। और जब उसने हम तमाम इंसानों के लिए फिदिया दे दिया है, तो अबलीस का जोर चल ही नहीं सकता। ये मुमकिन ही नहीं है कि अबलीस का जोर चल सके। लेकिन आपका सवाल भी ये बिल्कुल बजा है कि फिर क्यों अब भी अबलीस हम पर राज कर रहा है, या हमें अपने बहकावे में फंसाकर हमसे गुनाह करवा रहा है, या हमें उन मुश्किलात में उस गुनाह के सबब से। तो मैंने कहा, जब अबलीस ये जान गया था कि मेरा एंड होने को है और मैं अपने इख्तिताम को पहुंचने को हूं, अब वो खुदावंद जिसने इब्तदा में ही मुझे कह दिया था कि मेरा सर कुचलेगा, वो अपने काम को अंजाम करने को पहुंच गया है। तो इससे पहले कि वो इस काम को अंजाम कर पाता, उसने खुद खुदावंद से दरख्वास्त की है, किसी और ने नहीं। उसी शैतान ने, उसी अबलीस ने खुदावंद यीशु मसीह से दरख्वास्त की है, और उसने एक मौका और मांगा है। और जब हम देखते हैं कलाम खुदा में, यीशु मसीह कहते हैं, शमाऊन शमाऊन, अबलीस ने तुम लोगों को मुझसे मांग लिया है ताकि गेहूं की तरह फटके। तो ये इस शैतान को जो है ना,
یہ پہلے سے پتا تھا کہ اب میرا زور نہیں چل سکتا، اس لیے اس نے خود خداوند سے درخواست کر کے ایک موقع اور مانگا ہے کہ اس سے پیشتر کہ تو فائنل کر دے، مجھے ایک موقع اور دے، اور دیکھ میں ان کو جو تیرے نام پر ایمان لے کر آئیں گے میں ان کو گمراہ کر سکتا ہوں۔ تو یہ جب تک خداوند یسوع مسیح کی طرف سے اجازت نہ ملتی اسے، تو وہ یہ جو آج دنیا کے اندر کر رہا ہے وہ کر ہی نہیں سکتا تھا۔ خداوند یسوع مسیح نے خود اس کو ایک اور موقع دیا ہے، اور جہان کے تمام انسانوں کے اوپر اسے اختیار بخشا ہے کہ وہ ایک دفعہ پھر اپنا زور دکھا کے دیکھ لے کہ وہ جو یسوع کے نام پر، اس کے فدیے پر، اس کے یہوہ ہونے پر، اس کے مالک رب آقا اور خدا ہونے پر ایمان لانے والوں کو بہکاتا ہے یا نہیں، اور جہان کے باقی انسانوں کو اس کی پہچان تک پہنچنے دیتا ہے یا نہیں۔ یہ اجازت خداوند یسوع مسیح کی طرف سے اس کو ملی ہے۔ تبھی یسوع نے کہا تھا کہ شیطان نے تم لوگوں کو مجھ سے مانگ لیا ہے تاکہ گیہوں کی طرح پھٹکے۔ تو اب وہ اپنا پورا زور لگا رہا ہے، وہ شیر ببر، دھاڑنے والے شیر ببر کی طرح نکلا ہے کہ ہمیں جو ہے پھاڑ کھائے۔ لیکن آگے خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں نے تم لوگوں کے لیے دعا کی ہے تاکہ تمہارا ایمان جاتا نہ رہے، کیونکہ اس ایمان کی وجہ سے جو ہمیں خداوند یسوع مسیح پر لانا ہے کہ وہی ہمارا یہوہ الوہیم، خداوند خدا، خائروس تھیوس ہے، تو ہم نجات پائیں گے کہ اس نے ہمیں بچا لیا۔ لیکن یہ یہوہ وٹنس والے یا چند اور مسینکزم والے، وہ اس چیز سے غافل ہے ابھی تک۔ وہ کہیں کسی حد تک اپنے آپ کو کہتے ضرور ہے کہ جی ہم یسوع مسیح کے پیروکار ہیں، ہم یسوع کو مانتے ہیں۔ بھائی کیا پیروکار ہو یا کیا مانتے ہو آپ؟ اسے نبی ماننے کے لیے تو کہا نہیں کیا، اسے رسول یا پیغمبر ماننے کے لیے تو کہا نہیں کیا۔ وہ تو خداوندوں کا خداوند اور بادشاہوں کا بادشاہ ہے، جو یہ مانتے نہیں ہیں، اور یہ ابلیس کے بہکاوے میں خود بھی ہیں، اور دوسروں کو گمراہ کر کے جو ہے یہ چاہتے نہیں ہیں کہ اس حقیقت تک پہنچے، کیونکہ ابلیس نہیں چاہتا۔ میں نے ایک بڑی بات غور کی کہ جب باغ عدن میں ابلیس نے جو ہے ہوا کو بہکایا ہے نا، تو اس کو جو آخری الفاظ اس نے بہکاتے وقت کہے ہیں کہ تم اس کو کھا کے مرو گے نہیں، بلکہ نیک و بد کی پہچان میں خدا تعالیٰ کی مانند، خدا کی مانند ہو جاؤ گے۔ اب جو خدا کی مانند ہونے کا جو آرزو ہے، جو خواہش ہے، یہ انسان کی نہیں ہے، یہ ایکچول میں شیطان کی ہے، اور شیطان اس خواہش کو ہم انسانوں میں رکھ کے پورا کرنا چاہتا ہے۔ اگر ہم یسایہ 14 کی 12 آیت پڑھتے ہیں کہ اے صبح کے ستارے تو کیوں کر زمین پر گر پڑا، اگر میں اس عبارت کو بھی پڑھوں، یسایہ 14 کی 12، یہ ضرور لگائیے گا، کیا نام ہے جوزف بھائی، یسایہ 14 کی 12۔ جی اسے میں پڑھوں گا، آپ لوگ دیکھیے گا۔ اے صبح کے روشن ستارے تو کیوں کر آسمان پر سے گر پڑا، اے قوموں کو پست کرنے والے تو کیوں کر زمین پر پٹکا گیا۔ وہ تو اپنے دل میں کہتا تھا میں آسمان پر چڑھ جاؤں گا، میں اپنے تخت کو خدا کے ستاروں سے بھی اونچا کروں گا، اور میں شمالی اطراف میں جمائد کے پہاڑ پر بیٹھوں گا، میں بادلوں سے بھی اوپر چڑھ جاؤں گا، میں خدا تعالی کی مانند ہوں گا۔ یہ جو خدا تعالی کی مانند بننے کا ایک خواہش ہے، ایک آرزو ہے، جو خداوند یسوع مسیح کو چیلنج کرنے والی ہستی جو ہے نا، کہ میں اپنے تخت کو تیرے ستاروں سے بھی اوپر لے جاؤں گا، میں تیری مانند ہو جاؤں گا، یہ ابلیس ہے، یہ شیطان ہے۔ اور وہی آرزو اس نے اس وقت جو ہے ہوا کے اندر
جو پہلی عورت ہے اس کے اندر ان کو کہتے ہوئے کہ تم اس کی مانند بن جاؤ گی۔ اور آج بھی انسانوں کو اسی طرح کے مختلف بہکاووں میں وہ بہکا رہا ہے۔ اور ذریعہ کون ہے؟ انسان، تنظیمیں۔ یہ جو یہوہ وٹنس ہے یہ کلیسیا نہیں ہے، یہ تنظیم ہے۔ یہ کلیسیا کہنے سے گھبراتے ہیں۔ اب میری ایک ہمارے بھائی ہیں، شاہد صاحب ان کا نام ہے، شاہد امنون صاحب، میری ان سے جب بات ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا کہ جو ہے نا، میں نے کہا جی آپ کی بنیاد کیسے ہے؟ تو میں نے کہا آپ تو کسی چرچ میں جانے کو گناہ سمجھتے ہیں اور چرچ میں جانا پسند نہیں کرتے۔ تو بولتے ہاں جی ٹھیک ہے ایسا ہی ہے۔ تو میں نے کہا پھر آپ لوگوں کی بنیاد جو ہے، ہم تو خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا ہے، اور خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا جو ہے وہ دلہن ہے، اور وہ کلیسیا کو لینے آئے گا اور کسی کو لینے نہیں آئے گا۔ تو وہ کہتے ہیں جی ہم بھی جو ہے نا وہ ابتدائی کلیسیا کی بنیاد پہ ہی۔ میں نے کہا سر آپ اپنے لیے لفظ کلیسیا استعمال نہیں کر سکتے۔ بولتے کیوں نہیں کر سکتے؟ میں نے کہا آپ اردو میں کلیسیا بول رہے ہیں تو انگلش میں کیا بولیں گے اس لفظ کو؟ چرچ۔ تو میں چرچ کے تو آپ مخالف ہیں۔ تو میں نے کہا یہ جو ڈبل زبان جو آپ بول رہے ہیں نا، یہ ڈبل زبان جو ہے نا ابلیس بولتے ہیں۔ تو یہ آپ ایک طرف اردو میں دنیا کو بہکا کے اپنے آپ کو اچھا بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس رسولوں کی ابتدائی کلیسیا پر اپنے آپ کو بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ چرچ جو ہے وہ خدا کا گھر نہیں ہے، وہاں پہ جانا گناہ ہے، اور اس کے بارے میں پتہ نہیں کیا کیا آپ اپنی زبان سے کہتے رہتے ہیں۔ لیکن آپ کو یہی نہیں پتا کہ وہ کلیسیا کو انگلش میں چرچ کہا جاتا ہے۔ چرچ کوئی چار دیواری کا نام نہیں ہے، بلکہ ان لوگوں کا، ان ایماندار لوگوں کی جماعت کو چرچ کہا جاتا ہے، اور کلیسیا اردو میں کہا جاتا ہے۔ تو بیچارے وہاں خاموش ہو کر کے کیا کریں؟ اسی طرح کراس کے اوپر بھی ان کے وہ اتنا کہ سلیب۔ اب میرے پاس ایک خادم آئے ہوئے تھے، انہوں نے بولا کہ میں نے یہ میرا جو ہے نا ایک تجربہ ہوا کہ میں ایک جنازے میں گیا تو مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ جو تھے یہوہ وٹنس سے تعلق رکھتے تھے، وہ خاندان جن کی ڈیتھ ہوئی تھی، اور جنازہ بھی جو ہے وہ ان کی طرف سے ہی تھا۔ تو وہاں پر کیونکہ باقی جو خاندان والے رشتے دار تھے، صرف وہ ان کے باقی بھائی وغیرہ جو تھے نا وہ اس عقیدے پر نہیں تھے، ان کا ایک بھائی جو تھا وہ صرف یہوہ وٹنس سے تعلق رکھتا تھا۔ اور جب وہ ڈیتھ ہوئی ہے ان کی، تو وہ باقی بھائی تو اپنے عقیدے کے مطابق جو بھی، جس طرح پھولوں کی چادر چڑھاتے ہیں، پھول وغیرہ ہے، کراس بنوا کے لائے، کراس پہ آیت وغیرہ لکھی، تو انہوں نے لا کر لگائی۔ تو وہ گھر کے مطلب ان کے بھائی کے بچوں نے جو ہے اس کراس کو اتار کے قبر میں ایسے گھما کے پھینک دیا۔ تو بولے وہاں پہ تھوڑی، وہاں پہ قطع کلامی ہونے لگی، لیکن پھر اس چیز کو وہاں پہ درگزر کرتے ہوئے بعد میں انہوں نے کہا کہ اس کو دیکھیں گے کہ یہ حرکت کی کیا ہے انہوں نے۔ تو اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ اس کراس کو پھینکنے کا مقصد ہے، خداوند یسوع مسیح کے فدیے کا بھی یہ انکار کرتے ہیں۔ اور اگر خداوند یسوع مسیح کے فدیے کا یہ انکار کرتے ہیں تو ان کے لیے تو نجات ہی نہیں ہے۔ تو اب ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یسوع کے فدیے کا بھی یہ انکار کر رہے ہیں، کیونکہ سلیب جو ہے وہ جو ہے جوزف بھائی میرے خیال سے کیا ہے عبارت، اگر میں غلط نہ بول دوں، کہ سلیب کا پیغام جو ہے ایمان لانے والوں کے لیے جو ہے، ذرا یہ حوالہ کوڈ کیجیے گا۔ جی پہلا کرنتھیوں 1 باب کی 18 ہے۔ ہم، پہلا کرنتھیوں 3 کی 18۔ 1 باب کی 18 ہے۔ اچھا، چیپٹر 1 کی 18۔ جی سر۔ تو یہاں پہ بہت خوبصورت بات لکھی ہے، لکھا ہے کیونکہ سلیب کا پیغام ہلاک ہونے والوں کے نزدیک تو بے وقوفی ہے، مگر ہم نجات پانے والوں کے نزدیک خدا کی قدرت ہے۔ تو مطلب کہ جو سلیب کے انکاری ہیں، اس کے فدیے کے انکاری ہیں، اس پیغام کے جس کے وسیلے سے
ہم لوگوں کے لیے نجات ہے، اس کے منکر ہے۔ تو یہاں پر وہ بتا رہے ہیں وہ ہلاک ہونے والے ہیں۔ تو جتنے بھی یہوہ وٹنس والے ہیں یہ ہلاک ہونے والوں میں شامل ہیں۔ اور اگر کوئی ان کے بات کو سنتا اور ان کے بہکاوے میں آتا ہے تو یہ جان لے کہ وہ بھی ہلاک ہونے والے میں۔ اور دوسری، خداوند یسوع مسیح جو ہے نا اپنی کلیسیا کو لینے آئیں گے، یعنی چرچ کو لینے آئیں گے۔ چرچ کے تو یہ ویسے ہی دشمن ہے، ویسے ہی اپنے لوگوں کو بولتے ہیں چرچ میں قدم بھی نہیں رکھنا۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ ہر طرح سے تو یہ پراپرلی ابلیس کی خواہش کو پورا کر رہے ہیں، اسی کی آرزو میں ہیں، اور جس طرح کی خواہش وہ رکھتا ہے وہ ان کے اندر پل رہی ہے۔ اور اسی طور سے خداوند یسوع مسیح کے بادشاہ یہوہ ہونے کا، اس کے خدا ہونے کا، اس کی الوہیت کا انکار کرتے ہیں، اس کی مصلوبیت کا انکار کرتے ہیں۔ تو ہاؤ، یہ نجات ان کے لیے کیسے، یہ کلیسیا کیسے کہلا سکتے ہیں؟ تو یہ چیزیں ہمارے لیے بڑی غور کے قابل ہیں۔ تو ضرور میں اپنے سننے والوں سے کہوں گا کہ ضرور اس کے اوپر خود تحقیق کریں، خود غور کریں۔ اور جو اس وقت وہ بہکے ہوئے ہمارے مسیحی بہن بھائی جو کہ یہوہ وٹنس والوں کے بہکانے کی وجہ سے ان میں جا شامل ہوئے ہیں، میں ان سے بڑی عقیدت کے ساتھ یہ کہنا چاہوں گا کہ میرے بھائیوں، میرے بہنوں، میرے بزرگوں، میرے بچوں، آپ لوگ خود تحقیق کریں۔ خدا نے آپ کو بھی عقل دی ہوئی ہے، آپ کو سمجھ دی ہے۔ یہ خدا کا کلام، یہ خدا کی بائبل آپ لوگوں کے ہاتھوں میں، خود تحقیق کریں۔ کیوں ان شیطان کے لوگوں کا حصہ بن گئے ہیں آپ لوگ؟ اور آپ جان جائیں گے کہ کس طور سے یہ مسیح کی ہر جگہ پہ مخالفت کرنے پر کمر بستہ ہے۔ اور یہ وہ بھیڑیے کی روپ میں وہ بھیڑے بنے ہوئے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو کہتے مسیح ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا یہ لبوں سے تو میری تعریف کرتے پر ان کے دل مجھ سے دور ہے۔ تو یہ وہ ہے جو لبوں پہ جو ہے نا یسوع کا نام ضرور لیتے ہیں لیکن اندر ان کے مخالفت کرتے ہیں۔ تو میں ضرور آپ لوگوں سے درخواست کروں گا کہ خود تحقیق کریں۔ تھینک یو جوزف بھائی، ضرور آپ ایڈ کریں کچھ۔ جی بہت شکریہ آپ کا کامران بھائی۔ جی ندیم بھائی، آپ اگر کچھ کہنا چاہیں اب تک کی جو گفتگو ہوئی ہے اس کے اوپر، جو آپ اپنے تاثرات دینا چاہیں۔ ندیم بھائی کا رابطہ نہیں ہو سکتا۔ جی رحمت بھائی، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی جیسے کہ کامران صاحب نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا ہے ساری باتیں، اور گنتی سے جو آغاز کیا ہے، اور ایکچولی یہ آواز ایک دم سارے کسی مسیح کی سلیپ کا انکار کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں یہ بت پرستی ہے۔ کبھی پہلا کرنتھیوں ایک بات کی 18ویں آیت جب پڑھی ہے تو یہ غالباً ان کے لیے ہی تھی، یا واقع والوں کے لیے تھی کہ وہ ہلاک ہونے والے ہیں۔ تو ابلیس جو تھا وہ شروع سے یہ انکاری تھا، اور یہ بھی انکاری ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ مسیح صلیب پر ہے، تو صلیب کے اوپر اس باقی کے اندر چلا گیا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے ہمیں بھی بچا اور اس کو بھی۔ یہ ابلیس کا منصوبہ تھا کہ مسیح کی جو فدیہ دینے والا ہے وہ فدیہ نہ دے سکے، وہ فدیہ دے نہ سکے، تاکہ یہ جو کام کرنے آیا ہے اس میں رکاوٹ ڈالتا رہا، یا سننے کے اندر بھی، اور یہاں صلیب تک وہ پہنچ گیا، جیسے کہ بیابان کے اندر وہاں آ گیا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو ان سچوں سے کہہ دو۔ اچھا، اب وہ یہ واضح والے ہر ایک بات کو انکاری ہے مسیح، تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہر ایک چیز پر انکاری ہے، مسیح کی صلیب پر انکاری ہے، مسیح کی وفات پر
इंकारी हैं, उनके जीतने पर इंकारी हैं, तो निजात कैसे पाएंगे? कैसे पाएंगे? कब ये हवा आएगा? और उन्हें पता ही नहीं कि ये हवा कौन है। तो ये हवा खुदावंद यीशु मसीह है। उनको यही नहीं पता कि ये हवा भी मसीह है, सारा कुछ भी यही है। ये तो पॉल्यूशन रसूल ने कहा कि ईमान के बानी शामिल करने वाले यीशु को करते रहे। जैसा कि वो सांप को देखते थे तो वो बचते थे, यहाँ हम सलीब को देखते हैं, मसीह की सलीब को देखते हैं तो हम बच जाते हैं। हमारा ईमान खड़ा हो जाता है कि मेरे लिए इस सलीब पर खुदावंद यीशु मसीह ने जान दी है, सहारा दिया है। मेरे सिर्फ मेरे लिए नहीं, बल्कि पूरे जहां के लिए दिया। अच्छा, अब इनकी जो बातें हैं कि हमारे साथ अगर ये आते हैं कब्रस्तानों के अंदर, तो वहाँ ये देखते हैं कब्रें हैं, सब कुछ है। और ये एक अपने इनका कोई जिनकी डेथ हो गई, उनके कब्र के ऊपर ये एक ब्लॉक लगा लेते हैं, एक ईंट लगा लेते हैं बस। अच्छा, ये हमारी निशानी है, ये हमारी फतह की निशानी है कि मसीह ने इस पर फतह पाई है, इस पर हमें हमारे लिए कफारा। अच्छा, इस सलीब को नहीं मानते, वो कहते हैं कि ये बुत परस्त। अगर इनसे सवाल किया जाए कि ये कैसे बुत परस्ती है जिस पर हमारी निजात का ऐलान किया, जिस सलीब के ऊपर वो आखिरी कलमात बोलेंगे, वो हमें माफी का यही ऐलान कर, ए बाप उन्हें माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते। अगर वो जानते, ये हवा विटनेस वाले, तो इसलिए का कभी इनकार ना करते। तो ईमान के बानी कामिल करने वाले को हम करते रहेंगे तो हम बच जाएंगे। जैसे कि आप पतरस को देखें, जब तक वो मसीह की आवाज को फॉलो उसने किया और वो पानी पर चलता रहा, और वो जब तक मसीह को तकता रहा, मसीह को उसने नजरें नहीं हटाई, तो वो नहीं डूबा। तो जैसे नजरें हट गई मसीह से, तो वो डूब जाते हैं। हम मसीह की सलीब को देखते हैं तो हम बच जाते हैं, हम मसीह की सलीब को मानते हैं तो हम बचते हैं, हम मसीह की सलीब को इज्जत देते हैं तो हम बच जाते हैं। अगर हम भी इन लोगों की तरह हम कहेंगे ये बुत परस्ती है, तो फिर तो निजात पा ही नहीं सकते। हर चीज तो मसीह के इनकारी है, कौन सी बात पर? अब पैदाइश पर उनकी हमें कहते हैं कि आप बुत परस्त हैं कि मसीह की पैदाइश पर हमें खुशी नहीं मनाने दो। अब दुनिया का सबसे बड़ा नबी, खुदा, रसूल, हर एक मसीह के अंदर वो चीजें पाई। दुनिया का सबसे बड़ा नबी पैदा हुआ, सबसे बड़ा खुदावंदों का खुदा पैदा हुआ, और इससे बड़ा कोई मौजूदा हम देख ही नहीं सकते कि हमारा जो खुदा है ये ऐसी किसी की वलादत हुई नहीं कि जिसको हम माने। अब ये लोग कहते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, अब बुत मसीह के दिन को सेलिब्रेट करने के। वहां मैं यही कह रहा था भाई रियाज तुम्हारा से कि वहां जब फरिश्ते खुशियां मना रहे हैं, जब हम देखते हैं लूका सबीब की अजीब उसका दूसरा बाप, और उसकी जब हम 8वीं 9वीं 10वीं आयत पढ़ते हैं तो वहां हमें मिलता है कि फरिश्ते क्या करें, खुशियां मना रहे। तो ये लोग खुशी नहीं मनाते, ये फरिश्ते की इबादत करते हैं, फरिश्ते को ये मानते हैं। तो फिर कैसे मसीह को मान सकते हैं? फरिश्ते यहाँ उस जिंदगी के खालिक और मालिक को क्या कर रहे हैं, आकर चूम रहे हैं, सजदा कर रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं, और ये फरिश्ते की इबादत कर रहे हैं। तो इनकी कैसे मैं समझता हूँ कि इनकी बचत नहीं हो। ये आज भी इनके पास सब, यहोवा विटनेस वालों के पास आज भी वक्त है कि वो मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा कबूल करें और मसीह पर ईमान लाएं कि वो मुजस्सम हुआ है, इस दुनिया में आया है, और उसकी हम खुशी मनाते हैं। वो सलीब पर चढ़ गया है, उसने हम सब के लिए सहारा दिया है, हमारी निजात का बंदोबस्त किया है। और
वो जो पर्दा ऊपर से लेके नीचे तक फट गया, हमारा रास्ता डायरेक्ट हो गया है। तो अब इनका डायरेक्ट नहीं है, ये फरिश्ते के थ्रू हमें लेकर जाते हैं। ये फरिश्ते के थ्रू अपनी कलीसिया को, कलीसिया तो कहना नहीं चाहिए इनको, ये ग्रोह है, एक ग्रोह है तो ग्रोह ही रहेगा ये, तो ग्रोह कभी भी नहीं कलीसिया बन। तो बहुत शुक्रिया जैसे भाई, खुदावन आपको बरकत दे। अगर और कोई सही या आप बात करना चाहते हैं तो जरूर। जी, बहुत शुक्रिया आपका रहमत भाई, आपने अपना मौक़िफ़ दिया। अच्छा, लगता है ऐसे है कि जो ये होवा विटनेस जो सलीब का इनकार करते हैं, तो ये लगता है ये डॉक्टर इन्होंने बाद में इंट्रोड्यूस की थी। अच्छा, अगर मैं ये कुछ तस्वीर जो है अपने नाजरीन उनके लिए लगा रहा हूँ यहाँ पर, इनके चार्ल्स रसल टेस जो थे उनके जो मकबरा है उसकी तस्वीर है। तो इसको आप मुलाहिजा कर सकते हैं। सो इसी मकबरे को अगर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ इसी पर ये सलीब लगी हुई है। तो लगता यह है कि ये जो अर्ली यहोवाज विटनेस थे वो सलीब ही को मानते थे, लेकिन बाद वालों ने कुछ ऐसा किया है कि इन्होंने अपनी डॉक्ट्रिन चेंज कर दी है और अब ये कहते हैं कि बलि जो है उस पर यीशु मसीह जो है उनको लटकाया गया था। तो इनमें से अगर कोई आ सकता है हमारे साथ इस नशिस्त में बैठ सकता है तो उनसे गुफ्तगू करते हैं हम, और इसकी जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है वो भी देखेंगे कि इनके पास क्या एविडेंसेस हैं। तो ख़वातीनो हजरात, अभी हमने ब्रीफली जो है आपको एक इंट्रोडक्शन दिया है और इस पर हम मज़ीद गुफ्तगू जो है वो करते रहेंगे। तो आज जोसफ का, भाई, जो जी बोले। जोसफ भाई, वैसे तो स्लीप के बारे में काफ़ी डिटेल से बता दिया है पास्टर कामरान कैनथ साहब ने और पास्टर रहमत साहब ने भी स्लीप के तलक से। लेकिन सुनने वालों के लिए ये चीज़ लाजमी है कि हम बाइबल मुकद्दस की जो ज़ुबान है ग्रीक में, अगर उसे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें ग्रीक में से। मैं कर देता, लेकिन फिर मुझे इब्रानी बाइबल जो है ना मोबाइल से खोलनी पड़ेगी। तो अगर आप उसे एक्सप्लेन कर दें कि वहाँ पर लफ्ज़ जो क्या इस्तेमाल हुआ है ग्रीक में, और उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन क्या है, और इंग्लिश ट्रांसलेशन को उर्दू में क्या बोला गया है, तो ये बात सुनने वालों के लिए ज़रा क्लियर हो जाएगी कि लफ्ज़ स्लीप जो है वो बाइबल मुकद्दस में है, ओरिजिनल जुबान में है। जी, तो इस पर अगर तफसीली एक आप वीडियो वगैरह बनाना चाहते हैं तो जो नेक्स्ट एपिसोड होगी उसकी उसमें हम ये तफसीली इस पर गुफ्तगू कर सकते हैं कि जो अल्फाज अमाल की दो किताब में मिनट जोसफ इस्तेमाल। भाई, 2 मिनट में, अच्छा चलें, ठीक है इसको। 2 मिनट में देखिए आप। सिर्फ लोगों के माइंड में ये चीज़ आ जाए कि ये स्लीप का लफ्ज़ जो है वो बाइबल में है, ग्रीक में है, क्योंकि ये तो इनका काम है लोगों को गुमराह करना। अभी वैसे जैसा तक कि मैंने मतलब स्टार्ट में ही शुरू में इनके बारे में बताया था, और ये तो जोजो भाई आपको पता है कि ये सुनसी की मतलब के जो है उसके मुनकर हैं, हर बात के ये सुनसी के मुनकर है। चलिए आप इससे एक्सप्लेन कर दें, फिर बात करता हूँ मैं। जी, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नाजरीन, ये हवाला मैंने लगाया है, ये लूका 14 बाब की 27 आयत है। इसकी आप यूनानी भी देख सकते हैं। तो ये लफ्ज़ जो है स्टारोस, ये स्टारोन, या इसका जो डिफरेंट इसको प्रोनाउंस किया जाता है, इसका जो लफ्ज़ी मतलब है वो क्रॉस ही है। ठीक है, सो ये क्रॉस के बारे में ही बात हो रही है। जैसे शराज भाई ने अभी पॉइंट आउट किया था कि किताब मुकद्दस में जो लफ्ज़ है वो क्रॉस आया है, ना सिर्फ इस आयत में आया है बल्कि और भी बहुत सी आयत हैं जहाँ पर ये लफ्ज़ जो अ, जहाँ पर सलीब इस्तेमाल होता है। ये मत्ती 16 बाब इसकी 24 से 26 आयत, या ना 19 बाब इसकी 17 से अगर 41 आयत, इसको अगर आप पढ़ते हैं तो यहाँ पर दीगर जगहों पर दीगर आयात में लफ्ज़ जो है ये क्रॉस ही आया है। तो एक जगह पतरस का बयान है अमाल की किताब में जहाँ क्रॉस नहीं बल्कि
एक दूसरा लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल किया गया है। जी कामरान भाई, आपको हवाला याद है जहाँ पर पतरस ने डिफरेंट लफ्ज़ यूज़ किया है अमाल में? सो ख़वातीनो हजरात, जो दूसरी आयत अमाल 5 बाब की 30 आयत में यहाँ पर हमें एक लफ्ज़ मिलता है जहाँ पर ट्री का जिक्र है। तो इसको लेकर बहुत से लोग शायद इसी नतीजा पर पहुंचते हैं कि ये क्रॉस नहीं थी बल्कि कोई बली या दरख्त था किसी किस्म का। तो ये लफ्ज़ आपके सामने है, इसको आप देख सकते हैं, मुलाहिजा कीजिए स्क्रीन पर। ठीक है। सो जाइलोन जो है ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है यहाँ पर, ये अमाल 5 बाब की 30 आयत है। तो इसमें मज़ीद जो डिफरेंसेस है वो मैं मौदू करूँगा जनाब पास्टर कामरान साहिब से कि वो इस पर थोड़ी मज़ीद गुफ्तगू करें। जी कामरान भाई। जी थैंक यू सर। सर यहाँ पर भी अगर देखेंगे ना तो ये जो जेलॉन या एक्सलॉन करके ये यूनानी का लफ्ज है, तो इसके जब हम स्ट्रॉन्ग के अंदर जाते हैं तो वहां पर लिखा हुआ है कि एनीथिंग मेड ऑफ वुडन, मतलब लकड़ी के इस्तेमाल से, यानी दरख्त से जो लकड़ी पर लटकाया गया, तो ये हमें नजर आता है। तो वो क्रॉस ही का आगे जाके कह रहा है, यूज टू सपोर्ट द क्रॉस बार ऑफ द क्रॉस इन क्रूसिफिकेशन। अगर सर आप इसके स्ट्रॉन्ग को जरा टच करें और इसका जब वो खुल जाएगा, आप बल्कि ये अबारत खोलें पहले तो, और फिर इसके स्ट्रॉन्ग को जी जरा खोलिएगा, तो स्क्रीन वहां पर पे भी उन्होंने मौजूद है। ब्रीफ करते हुए। जी ये स्क्रीन पर मौजूद है, इसका स्ट्रॉन्ग का नंबर 3833 है, ये हमारे व्यूवर्स देख सकते हैं। और यहाँ पर जो मतलब इन्होंने लिखा है लकड़ी या एज ए सब्सटेंस, कि कोई ऐसी चीज जो लकड़ी से बनाई गई है वो। जी हम्म, आप जारी रखिए काम में। तो आप एक्चुअल में, मैंने इस चीज को अभी पहले भी ये बताया था कि वो जो क्रॉस का निशान है ना, वो था काय के लिए, ये बाहें खोलना जो था ना, ये था काय के लिए कि उसने, जो मसीह पर ईमान लाने वाले रास्तबाज लोग थे और जो नाराज लोग थे, उसने सबके लिए अपनी जान दी थी, सबके लिए अपनी बाहें खोली थी। एक तरफ हमें डाकू, दोनों तरफ डाकू नजर आ रहे हैं, लेकिन एक तरफ वाले डाकू ने इकरार किया है और एक तरफ वाले ने इनकार किया है। मतलब उसकी समझ में ही नहीं आया अभी तक, लेकिन जान वो सबके लिए दे रहा है। और वो ये बता रहा है कि तमाम जो नाराज लोग हैं सबके लिए मेरी बाहें खुली हैं, लेकिन जो ही उनको इस बात की समझ आ जाएगी, मेरे फिदिये की, मेरी हस्ती की, मेरी हकीकत की, मेरे कलाम की, तो वहां पर वो जो है मेरे नाम का इकरार करेंगे, मेरे फिदिये का इकरार करेंगे, और वो मेरी तरफ आएंगे और मैं अपनी बाहों में उन्हें समेट लूंगा, क्योंकि मैंने उनके लिए हाथों पर कील ठुकवाए हैं और मैंने उनके लिए अपने खून से कीमत अदा की है। और ये लोग, ये यहोवा विटनेस वाले बखूबी जानते हैं कि वर्ड याहवे जो है उसको जब ये समझने के लिए आगे बढ़ते हैं तो ये उसके मतलब योद है, वाव है को भी जानते हैं। जो हुर्फ है योद, इसका मतलब है हाथ, और हे जो है इसका मतलब बिहोल्ड, देखो, गौर करो, और जो वाव है उसका मतलब है कील, और फिर दोबारा हे है, उसका मतलब है देखो। मतलब हाथ देखो और कील देखो, वो हाथ जो कि तुम्हारी खातिर कील से छेदे गए हैं। अब ये वो हाथ जो छेदे गए हैं, जिन पे कील ठोके गए हैं, वो खुदा बाप के तो नहीं है ना। खुदा बाप तो सलीब पर नहीं आया, क्योंकि
نہ اس نے جسم اختیار کیا ہے، نہ اس کا جسمانی سارے کسی معاملے سے کوئی ہمیں نظر آتا ہے عنصر. وہ بیٹا ہے جو اس باپ میں سے، اس جلال میں سے نکلا ہے، جس کی بابت تموتھیوس میں لکھا ہے یسوع مسیح کی بابت کہ وہ اس نور میں رہتا ہے جہاں تک کسی کی رسائی نہیں. وہ جو نور ہے وہ خدا باپ ہے، اور وہ نور جو ہے اس میں سے خداوند یسوع مسیح نکلا ہے، اور اس نے جسم اختیار کیا ہے، اور اس جسم نے فدیہ دیا ہے، اور اس جسم کی عکاسی یہ لفظ یہوے کرتا ہے، یود ہے واو ہے کرتا ہے کہ اس ہاتھ کو دیکھو، اس کیل کو دیکھو، کیونکہ وہ ہاتھ جو ہے کیل سے چھیدے گئے ہیں تمہاری خاطر، تاکہ وہ تمہیں ان ہاتھوں میں، ان باہوں میں جن میں کیل چھدوا کر خون بہا کر تمہاری قیمت ادا کی گئی ہے، تمہیں سمیٹ لے، اور وہ لکڑی پر لٹکایا جائے گا. تو یہاں پر ہمیں ادھر بھی کلیئرلی سٹرونگز میں بھی نظر آ رہا ہے کہ وہ اس لکڑی ہی کا بات کر رہے ہیں کہ جو درخت سے لی جاتی ہے. لکڑی اور کہیں سے تو آتی بھی نہیں. تو وہ جو بات یہ کہنے کی کوشش کرتے ہیں نا، جو بات یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ بات یہ کہیں سے پروف نہیں کر پا رہے ہوتے ایکچولی، اور ہر طرف سے اس بات کو لیتے ہیں جو خداوند یسوع مسیح کی مخالفت میں. تو ایک بار میں پھر ضرور اپنے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو کہوں گا کہ جو کچھ ہم تمام بھائیوں نے گفتگو کی ہے وہ ہم نے اپنی طرف سے نہیں، بلکہ خدا کے کلام میں سے حوالہ جات عبارتیں لگا کر اردو میں، انگریزی میں، عبرانی میں، یونانی میں آپ کی رہنمائی کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن تو بھی آپ خود اس کی تحقیق کریں، خود سچ کی پہچان کی طرف بڑھیں، کیونکہ خدا کا کلام یہ فرما رہا ہے کہ سچائی کے طالب ہو تو سچائی ہمیں آزاد کرتی ہے. تو یہ سچائی جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح ہے. اس سچائی تک پہنچنا آپ نے خود کوشش کر کے. تو میری آپ سب سے ایک بار پھر یہ گزارش ہے کہ بہنوں بھائیوں، یہ تمام کلو، یہ تمام ایویڈنسز، یہ تمام باتوں کو ضرور مد نظر رکھ کے آپ خود تحقیق کریں. اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ خداوند کا روح جو ہم لوگوں کو ان بہکانے والوں سے بچا سکتا ہے، وہ آپ کو بھی بچائے گا اور ان کے چنگل سے آزاد کر کے چھڑائے گا، اور اپنی پناہ میں، اپنی باہوں میں، ان باہوں میں جو صلیب پر کھلی ہیں سمیٹ لے گا. آمین. تھینک یو. جی بہت شکریہ. اور آخر میں ایک چھوٹی سی بات جو ہے اپنے سامعین جو ہیں ان کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو یوحنا 21 باب میں یسوع مسیح 18ویں آیت میں پڑھتا ہوں، یہ پطرس کی موت جو ہے اس کی طرف اشارہ کر رہے تھے. تو پطرس نے کس قسم کی موت جو ہے وہ لینی ہے. 18ویں آیت میں لکھا ہے، میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ جب تو جوان تھا تو آپ ہی اپنی کمر باندھتا تھا اور جہاں چاہتا تھا پھرتا تھا، مگر جب تو بوڑھا ہوگا تو اپنے ہاتھ لمبے کرے گا اور دوسرے شخص تیری کمر باندھے گے، اور جہاں تو نہ چاہے گا وہاں تجھے لے جایا جائے گا. سو یہ ہاتھ لمبے کرنا جو ہے، یہ ان کی موت جو ہے وہ اگر آپ کرسچن ہسٹری کو پڑھتے ہیں تو مقدس پطرس جو ہے ان کی موت صلیب پر ہوئی تھی. تو اسی کو اگر ہم مزید کنفرم کرنے کے لیے ہم اس کو یونانی زبان میں دیکھتے ہیں، تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، میں اسکرین پر لگا دیتا ہوں اس کو. جی تو آپ دیکھ لیجئے اسکرین پر لگا ہوا ہے. یہاں پر جو لفظ ہے، یہاں پر اسٹریچ استعمال کیا ہے انگلش زبان میں، اور ایکتینیس اور ایکتینیو جو لفظ ہے یہ یونانی زبان کا لفظ ہے، جس کا مطلب ہے اسٹریچ کرنا، ہاتھ پھیلانا. جیسا کہ یسوع مسیح کے ہاتھ جیسے ہمیں صلیب پر نظر آتے ہیں ویسے ہی پھیلے ہوئے تھے، اسٹریچ ہوئے ہوئے تھے. تو بالکل ہمیں جو کتاب مقدس کی اگر ہم عبارت کو ہی پڑھتے ہیں تو عبارت ہی ہمیں ان تمام باتوں کا ثبوت دیتی ہے کہ یسوع مسیح جو تھے ان کو صلیب کے اوپر مصلوب کیا گیا تھا، نہ کہ کسی بلی کے اوپر.
تو آج کی گفتگو جو ہے امید ہے اس سے آپ نے ضرور کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. اگر آپ کے ذہن میں کچھ سوالات وغیرہ آتے ہیں تو برائے مہربانی وہ کامنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا. اور اسی گفتگو جو یووا وٹنس کے بنیاد ہے اس کو مزید ہم آگے بڑھائیں گے. ہماری جو نیکسٹ سیشن ہوگا اس میں ہم ان کے عقائد اور ان کی آ، جو کتاب جو ان کا ترجمہ ہے اور ان کا جو بانی ہے ان کے اوپر گفتگو مزید کریں گے. تو آپ مہمانوں کا جو پاسٹر کامران صاحب، شیراز بھائی اور پاسٹر رحمت صاحب، آپ کا بہت شکریہ. آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہمارے سامعین سے بات چیت کی. تو آپ لوگوں کا بھی بہت مشکور ہیں ہم کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہماری اس ویڈیو کو واچ کیا. تو برائے مہربانی کامنٹ سیکشن میں ضرور کچھ نہ کچھ لکھیے گا جو بھی آپ کے سوالات وغیرہ ہوئے اور جو بھی آپ سمجھیں کہ یہ موضوعات ان پر ویڈیو بنانا ضروری ہے تو وہ بھی برائے مہربانی لکھ دیجیے گا. تو خدا سب کو، آپ سب کو اپنی پناہ میں رکھے. تو خدا کے فضل سے ہم جو نیکسٹ ٹائم پھر سے ملتے ہیں. بہت شکریہ.